रमीज़ का बेटा जफ़र और तलहा एक ही उम्र के थे। उन दोनों की शादी भी एक ही उम्र में हुई थी, लेकिन फिर कुछ मामलात के बाद जफ़र अपनी फैमिली समेत परदेस चला गया और रमीज़ ताया को उसकी गैर मौजूदगी पर एक बहुत बड़े झटके का सामना करना पड़ा। चूँकि उनकी और जावेद की शादियाँ बहुत छोटी उम्रों में हुई थीं, तो उनकी औलादें ऐन जवानी में भी उनके कंधों तक आती थीं। वो परदेस क्या गया कि पीछे मुड़कर कभी अपने घराने की जानिब निकाह तक करना गवारा न किया उसने। ताया ने उससे अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ डाले, उससे अपना हर रिश्ता खत्म कर लिया, खून का रिश्ता भी। उनका अब सिर्फ एक ही बेटा था और वो रजा था। रजा नाजनीन से 2 साल बड़ा था, यानी जब वो 10 साल की थी तब रजा 12 साल का था। तलहा की बीवी उस समय उम्मीद से थी। वो 22 साला खूबरू नौजवान था जिसकी जवानी को नशे के बायस अब के आहिस्ता आहिस्ता संग लग रहा था। वो शादी से पहले बहुत बेहतर था, लेकिन फिर बहुत आहिस्तगी से जाने वो कैसे नशे का आदी हो गया। पहले वो कई घंटों तक ऑफिस और घर से गायब रहता, लेकिन फिर ये मामूल बन गया। वो अब कई कई रातें घर से बाहर गुजारने लगा था। कोई उससे इस्तफसार नहीं कर सकता था। वो हर लम्हा काटने को दौड़ता, हर एक के साथ झगड़े करने को हर लम्हा तैयार रहता। उसके इसी गैर जिम्मेदार और खौफनाक रवैये के बाइस जावेद अब हर लम्हा परेशान रहने लगे थे। वो गमगीन और खामोश रहने लगे थे। उनका और तलहा का आए दिन झगड़ा होने लगा था। आए दिन घर नहीं लगता था, बल्कि कोई अखाड़ा लगता था जिसमें वो उस पर चीख रहे होते और वो जवाबन उतनी ही बदतमीजी से जुबान दराजी कर रहा होता, गालियां निकाल रहा होता, सारे घराने पर लानतें बेच रहा होता। उसे अकेला छोड़ दिया जाए, उसे उसके हाल पर रहने दिया जाए, उसे उसके अमाल पर 4 लोगों के दरमियान जलील नहीं किया जाए, यही मुतालबा था उसका। लेकिन अब ऐसा मुमकिन नहीं था। जावेद उसे पहले पहल तो खामोशी से देखते रहे, लेकिन जो ही वक्त गुजरने लगा, वो बाप बनने के करीब हो गया, तो उनसे मजीद उसका यह रवैया देखना बर्दाश्त से बाहर होता गया। जावेद उसे हर तरह कायल कर चुके थे, हर तरह से समझा चुके थे। वो उसे धमकियां तक दे चुके थे, लेकिन उसकी जानिब से कुछ भी दुरुस्त करने के लिए कदम नहीं उठाया जा रहा था। वो दिन ब दिन उनके लिए नासूर बनता जा रहा था। सोने पर सुहागा वो उस जवानी में तन्हा नहीं था। उसकी एक बीवी थी और वो मां बनने वाली थी। उसे तलहा की जरूरत थी, लेकिन तलहा को किसी की जरूरत नहीं थी। घर के हालात दिन ब दिन उखड़ते जा रहे थे। हर लम्हा तनाव की फिजा में महसूस किया जा सकता था। जावेद कमजोर पड़ने लगे। वो इस सब को संभालते संभालते हलकान हो रहे थे। उन्हें बेटा चाहिए था, उन्हें सहारे की जरूरत थी। उनके नातमा कंधों में इतनी ताकत नहीं थी कि कारोबारी उलझनों के साथ साथ घरेलू जहर होती जिंदगी में भी तवाज़ुन कायम रख सके। ये उनके साथ ज्यादती थी, ज्यादती हो रही थी, लेकिन वो किससे कहते? उनके पास सुनने वाला कोई नहीं था। रमीज उसका हमदर्द था, लेकिन वो भी अब तलहा के लगाए हर रोज के तमाशे से पक चुका था। उसके अपने मसले थे। वो अपने भाई के नशई बेटे के लिए अपना सुकून नहीं तबाह कर सकता था। यही हाल शाइस्ता का था। वो अब सोफिया से उनके मसाइल के बारे में इस्तफसार करना भी गवारा नहीं करती थी। उनके लिए अब ये रोज की बात थी, रोज का तमाशा था। ऐसे में मुबीन की ज़ोमानी और परेशान कर देने वाली बातों ने जावेद को हत्थे से ही उखाड़ दिया था।
اس دن سے وہ پہلی دفعہ اپنے باپ پر یوں چلائے تھے، ان پر برسے تھے، ان سے بدتمیزی کر کے آئے تھے، لیکن پھر جلدی ہی انہیں اپنی کوتاہی کا احساس ہو چلا۔ وہ معافی مانگنے کے لیے آگے بڑھے، لیکن مانگنے سے قاصر رہے۔ جو فیصلے طے ہو کر آسمان دنیا سے زمین پر بھیجے جائیں، انسانوں کی مجال کے اسے بدل سکیں، وہ بھی اس تا عمر کے بچھتاوے کے درمیان معلق رہ کر زندہ رہنے والے تھے۔ وہ اب کہاں سے مبین جیسا شفیق باپ لا سکتے تھے؟ سب کچھ ایک ہی دن، ایک ہی رات میں اجڑ کر رہ گیا تھا۔ ان کی زندگی سے شادابی تو خیر روٹ ہی چکی تھی، لیکن پھر بھی بابا جان کی نرم گرم سی چھایا ان کے لیے ہمیشہ تقویت کا باعث ہوا کرتی تھی۔ اب وہ تقویت بھی ختم ہو چکی تھی۔ اب صحیح معنوں میں وہ جلستی دھوپ تلے گھسیٹ لیے گئے تھے۔ جاوید کی زندگی بے معنی ہو گئی۔ ناسنین، صوفیہ اور ارم اور اس آنے والی ننھی جان کی ذمہ داری کسی عذاب کسی صورت انہیں اپنے شانوں پر محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ اب سارا دن بابا جان کی قبر پر پہرا دیا کرتے تھے۔ ان کے لیے وہ آخری معافی بہت اہم تھی، وہ معافی جو ان سے رہ گئی تھی۔ باپ روٹ کر دنیا سے چلا جائے تو سینہ کسی گہری تکلیف کے شکنجے میں آ کر بھنجنے لگتا ہے۔ سب کچھ دھول کی مانند اڑتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ وہ ان کی بھلائی کی بات کر رہے تھے، وہ آخر تک ان کی اچھائی کے لیے متفکر تھے، لیکن پھر انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے سب کچھ الٹ دیا۔ انہوں نے زندگی بھر کا پچھتاوا اپنے گلے میں توق کی صورت لپیٹ لیا۔ بھائی جان کے ساتھ گرما گرمی کے بعد وہ اگلے پورے دن اپنے کمرے سے باہر نہ نکلے۔ ان کی آنکھوں سے اب کسی بھی لمحے کے لیے نمی نہیں سمٹا کرتی تھی، اور شاید یہ ان کی ذہنی حالت ہی تھی کہ کسی نے بھی انہیں ڈسٹرب کرنا مناسب نہ سمجھا۔ رات کے کسی پہر وہ اپنے بستر سے اترے، شکستہ قدموں سے رمیز کے کمرے کی جانب بڑھے۔ بابا جان کے بعد اگر کوئی ان کا سایہ رکھتا تھا تو وہ جاوید کے لیے رمیز تھا۔ وہ انہیں نہیں کھونا چاہتے تھے، وہ ان کے ساتھ کم از کم اپنا رشتہ گانٹھے رکھنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اسٹڈی روم کا دروازہ ہولے سے بچایا اور پھر اندر چلے آئے۔ رمیز حسب عادت اپنی راکنگ چیئر پر جھول رہے تھے۔ سوچتی نگاہیں کسی نقطے کو تک رہی تھیں۔ جھولتی کرسی اس آواز پر رک سی گئی۔ پھر جاوید ان کے قریب چلے آئے۔